बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उसैर हूँ। 10 अक्टूबर 2025 जुमे का दिन। खबरें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इस वक्त पाकिस्तान को एक नहीं बल्कि टू फ्रंट वॉर का सामना करना पड़ रहा है और ऐलान जंग कर दिया गया है। भारत से एक बहुत बड़ा हमला हुआ है। खबर क्या आ रही है? अफगान तालिबान ने और भारत ने इस वक्त पाकिस्तान के खिलाफ ऐलान जंग जनाब कर डाला है। न्यू दिल्ली से जो खबर आ रही है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। तमाम तर डिटेल्स मैंने स्क्रीन पर आपके सामने चलवाने हैं, सबूत आपके सामने रखे जाएंगे और उसका हमने पोस्टमार्टम करना है, क्योंकि अगले 48 घंटे क्या होने जा रहा है बहुत इंपॉर्टेंट है। बिलखुसूस आज की रात बहुत फैसला कुन है और पाक अफवाज को बड़ा हुक्म क्या जारी किया गया है। ये तमाम डिटेल्स, तमाम तफसीलात आपको बताई जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाना मत भूलिएगा। जनाब, खबर क्या आई? एक तो कल रात पाकिस्तान की फजाइया की जानिब से जो एयर स्ट्राइक्स गई हैं अफगानिस्तान पर, कोई अफगान तालिबान पर नहीं की गई। अफगान तालिबान ये कहते थे कि हमने तो टीटीपी को पनाह ही नहीं दी। अब नूर वली महसूद जो है वो काबुल में दंदनाता फिर रहा था और वो टीटीपी का चीफ है। अब वो दहशतगर्द है और वो जो है मासूम बच्चों की जान लेता है, हमारी फोर्सेस पर हमला करता है। अभी वादिया थीरा में टीटीपी ने क्या किया? वादिया थीरा में हमारे 11 फौजी जवान जो हैं वो शहीद हो गए। अब ये अंदाजा करें कि अब जो ये ऑपरेशन की इंटेंसिटी है वो मजीद बढ़ने जा रही है, मजीद खतरनाक भी होगी और यहाँ पर दहशतगर्दों को सर छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। अब हमने कल वाज़ेह पैगाम दिया कि अब हम घुसकर कार्रवाइयां करेंगे। कल हमारी फौजें जो हैं वो ग्राउंड में उतरी हुई थी, उन्होंने दहशतगर्दों के ठिकानों को तबाह बर्बाद कर दिया और बहुत सारे दहशतगर्द जो हैं वो जहन्नुम वासिल भी हुए हैं। अभी तक वो इतलात जो है वो सामने नहीं आ रही। अब उस सारी सिचुएशन के अंदर पीटीसीआई एसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई, वो भी मैंने आपके सामने रखी। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अफगान तालिबान के जो फॉरेन मिनिस्टर है अमीर खान मुत्तकी, वो 6 रोजा दौरे पर, दुनिया हैरान रह गई कि जनाब एक वज़ीर खारजा इतना वेला है कि वो 6 रोजा दौरे पर न्यू दिल्ली पहुंचा हुआ, भारत पहुंचा हुआ। अब इसका वाज़ेह तौर पर मतलब है ये पाकिस्तान के खिलाफ इकट्ठे हुए हैं। और कल पाकिस्तान ने बड़ा दो टोक पैगाम दिया कि भारत अगर टू फ्रंट वार खड़ी करना चाहे अफगानिस्तान के साथ मिलकर तो 100 बिस्मिल्लाह। हमने कल चढ़ दौड़े, हमारी फिजाइया ने बताया कि हम आपके सामने सरेंडर नहीं करेंगे, हमारे सरजमीन जो है वो दहशतगर्दों की आमाज का हम नहीं बनने देंगे, हमारे बच्चे हम नहीं मरने देंगे, हम अपने फौजी नहीं मरने देंगे। कल वाज़ेह तौर पर जो है हमारी फजाइया की जानिब से जवाब दिया गया। अब उस सारे सिचुएशन में अफगान तालिबान की जो फॉरेन मिनिस्टर न सिर्फ न्यू दिल्ली के अंदर है बल्कि जो उनके जनरल इंटेलिजेंस एजेंसी का जो डायरेक्टरेट है, उनके टॉप ऑफिशियल जो है वो सब भारत पहुंच चुके हैं और बड़ी हाई प्रोफाइल मीटिंग जो है वो जारी हैं। और इस सारी सिचुएशन के अंदर आप अंदाजा करें कि इंडिया को ऑफर दी जा रही है कि आप हमारे रजीम को तस्लीम करें, आप काबुल में आए, रॉ जो है वो यहाँ पर आए, अपना काम करें। रॉ ने किसके खिलाफ काम करना है? पाकिस्तान के खिलाफ काम करना है ना। पाकिस्तान पर हमले करने के लिए वहां पर पूरे नक्शे तैयार होने हैं, वहां से पाकिस्तान को अंडर सर्वेलेंस रखना है, वहां से पाकिस्तान के ऊपर अटैक करना है अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल करके। अब किसी को शक बाकी नहीं रहना चाहिए कि टीटीपी खत्म हो रही है। टीटीपी किसकी प्रॉक्सी है? भारत की प्रॉक्सी है। अब टीटीपी को तो पाकिस्तान ने कर देना खत्म, कल जाए परसों जाए, जी का जाना तो ठहर चुका है और इनका एक एक दहशतगर्द तो हमने मारना है। अब जब अपने दहशतगर्द मारे गए हैं, जो भारत की प्रॉक्सी है, जब वो खत्म हो गई है, तो भारत अब खुलकर सामने आ गया। अब भारत खुलकर अफगानिस्तान में आकर दहशतगर्दी करेगा पाकिस्तान के खिलाफ। अब आप ये डॉट से डॉट्स कनेक्ट करते चले जाएं कि वो आ रहे हैं, रॉ यहाँ पर आ गई, काबुल में अपनी एम्बेसी बना रहे हैं, अफगान तालिबान न्यू दिल्ली में अपनी एम्बेसी बना रहे हैं और बदले में क्या हो रहा है कि इस रजीम को तस्लीम किया जाएगा और बदले में फिर इंडिया क्या करेगा? इंडिया जो है पाकिस्तान पर यहाँ पर दहशतगर्दी को फरोग देगा। अफगानिस्तान एक बार फिर से अपनी सरजमीन को जो है भाव की बात आप जिसे कहते हैं कि वो बेचने जा रहे हैं एक बार फिर से। अब ये एक तरफ तो तफसीलात हैं और फिर टीटीपी जो है वो सेफ हेवन है अफगानिस्तान के लिए। उनको कौन ऑपरेट करता है? उनको भी भारत ऑपरेट करता है। तो आज हुआ ये कि अफगान वज़ीर खारजा जो है उन्होंने न्यू दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ आता हूं, लेकिन जो उनके डिफेंस मिनिस्टर है अफगान तालिबान के, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने काबुल और पख्तिका में एयर स्ट्राइक्स की। अंदाजा करें कि डिफेंस मिनिस्ट्री ये कह रही है कि एयर स्ट्राइक्स हुई हैं और पाकिस्तान को संगीन नताइज की उन्होंने धमकियां दी हैं कि पाकिस्तान को सवेयर कॉन्सिक्वेंसेस जो है उसको भुगतना पड़ेंगे। अब तालिबान जो है वो क्या पाकिस्तान के ऊपर ये अटैक कर सकते हैं? ना अपना डिफेंस सिस्टम, ना उनके पास टेक्नोलॉजी, किसका सहारा लिया जाएगा? और ये धमकी भारत की ईमा पर दी गई है कि भारत कह रहा है कि आप ये करें, हम आपको हर तरह की टेक्नोलॉजी फराहम करेंगे, बल्कि ना सिर्फ टेक्नोलॉजी बल्कि आपके बिहाफ पर हम पाकिस्तान पर अटैक करेंगे। एक नया जो है वो इंटेलिजेंस पैक्ट जिसको कहते हैं
وہ ان کے درمیان سائن ہونے جا رہے ہیں۔ جناب ڈیفنس منسٹر نے کہا کہ ہماری سوورن جو ٹیریٹری ہے اس کے خلاف پاکستان نے ورزی کی ہے، اس کی ہم مذمت کرتے ہیں۔ یہ ڈیفنس منسٹر جو ہے ان کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے۔ اب واضح طور پر سیف ہیون تو ٹی ٹی پی کا تو ہے، یہ تو آپ مانیں، اور یہ طالبان نے اعتراف جرم کیا ہے بیسیکلی۔ اب دوسری جانب افغان طالبان جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے تھے، ان کے فارن منسٹر امیر خان متقی نیو دلی میں، انہوں نے جناب پاکستان کے خلاف اعلان جنگ کر دیا ہے، اور یہ جو اگلے 48 گھنٹے میں کیوں کہہ رہا ہوں بہت امپورٹنٹ ہے، یہ بھارت نے بھی اعلان جنگ کیا ہے۔ بڑے غور سے آپ نے سننا، پھر آپ کو بتاؤں گا کہ پاک افواج کو کیا حکم جو ہے وہ جاری کیا گیا۔ آج ایک چیز تو یہ کہ بھارت جو ہے انہوں نے ایمبولینس کا تحفہ دیا، کس کو دیا ہے؟ طالبان کو، افغانستان کو جناب انہوں نے ایمبولینس کا تحفہ دیا ہے، اور تصویر اس کی باقاعدہ طور پر بھی سامنے آئی ہے کہ افغان وزیر خارجہ کو ایمبولینسز کے تحفے دیے جا رہے ہیں، اور انہوں نے بھارتی منصب جے شنکر سے آج ان کی ملاقات ہوتی ہے۔ ملاقات کے دوران وزارت بھارتی وزیر خارجہ نے افغان وزیر خارجہ کو جو ہے وہ ایمبولینسز کا دورہ بھی کروایا، اور 20 میں سے 5 ان کے حوالے کی ہیں۔ یہ ساری چیزیں ہیں، اور بھارت نے افغانستان میں بھارتی تکنیکی مشن کو سفارت خانے کا درجہ دینے کا بھی اعلان کیا ہے۔ یہ بھی آپ اندازہ کریں، بھارت کے دورے پر وزیر خارجہ امیر خان متقی نے بھارتی منصب سے ملاقات کی اور کہا کہ افغانستان بھارت کا ایک قریب ترین دوست کے طور پر دیکھتے ہیں، بھارت اور افغانستان کو اپنے تعلقات اور تبادلے مزید بڑھانے چاہیے۔ امیر خان متقی نے کہا کسی کو بھی اپنی سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ میں آپ کو بڑا واضح طور پر کہہ رہا ہوں کہ ایک طرف دیکھیں کہ انہوں نے کہا کہ پاکستان افغانستان اور بھارت بہت اچھے دوست ہیں، ہمیں آبسٹیکلز ہمیں جو ہے وہ رکاوٹیں ختم کرنی چاہیے، چابہار جو ہے وہ ایک بڑا اچھا راستہ ہے پاکستان افغانستان اور بھارت کے لیے، ہم امریکہ سے بھی بات کریں گے، ہم ٹریڈ کرنا چاہتے ہیں، امریکہ بھی آئے ہمارے ساتھ بات کریں، اور ہم افغانستان اور بھارت مل کر ہم بات کریں گے۔ اندازہ کریں کہ یہ کیا چورن جو ہے بیچا جا رہا ہے صرف اور صرف پاکستان کے خلاف۔ لیکن جو سب سے امپورٹنٹ بات انہوں نے کی، جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے اعلان جنگ کیا، وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے انڈیا میں بیٹھ کر، انہوں نے کہا کہ پاکستان نے ہمارے دور دراز علاقوں میں حملہ کیا، اور ہم اسے پاکستان حکومت کی ایک بہت بڑی غلطی سمجھتے ہیں۔ غلطی تو آپ کر رہے تھے، ہم نے تو آپ کو بار بار سمجھایا۔ ہمارے وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب کے ادھر سے چائنیز فارن منسٹر آیا آپ کے ملک میں، انہوں نے کہا کہ آپ کے ملک میں سرزمین استعمال ہو رہی ہے۔ ابھی روس کے اندر بھی چائنا، افغانستان، پاکستان اور روس اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے، ان چاروں ملک نے کہا کہ افغانستان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے، پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ اور بھائی آپ غلطی کر رہے تھے، ہم آپ کو سمجھا تھک گئے تھے، اب ہمارے صبر کا پیمانہ ہو گیا لبریز، اب ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے۔ بڑا دو ٹوک پیغام دے دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان کی تاریخ گواہ ہے کہ ایسے زور سے مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ وہ کہنے کہ دیکھیں جی امریکہ نے بھی بڑا زور کیا، وہ بھی یہاں سے بھاگ نکلے، سوویت یونین جو ہے وہ ٹوٹ گئی۔ اب اندازہ کریں کہ بھارت نے بیٹھ کر یہ کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں۔ یہ میں وہی پلان آپ کو بتا رہا تھا کہ ان کا پلان ہے کہ پاکستان کسی علاقے کے اوپر قبضہ کر لیا جائے، اور یہ ٹی ٹی پی کے ذریعے ہی اور دیگر دہشت گرد گروہوں کو ساتھ ملا کر، را کو ساتھ ملا کر، یہ بیسیکلی بھارت کا پلان ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ ہم نے مذاکرات کا راستہ کھولا ہے، جس ملک کی جو مشکلات ہیں وہ خود حل کریں۔ اب بھائی ہماری مشکلات یہ ہیں کہ آپ کے ملک سے دہشت گرد یہاں پر آتے ہیں، آپ نے ملک میں دہشت گردوں کو سیف ہیون دی ہوئی ہے، ہمارا مسئلہ یہ ہے۔ اگر آپ ہمارا مسئلہ پھر ہم خود حل کر لیں گے، ہمارا مسئلہ ہے آپ ہمارے پہ چھوڑ دیں، اور پھر آپ کیوں چیخیں مار رہے ہیں ابھی آپ پھر کیوں کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے ہمارے ملک میں اسٹرائکس کی ہیں؟ اب یہ انہوں نے بیسیکلی اعلان جنگ کیا، یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان کے فلاں علاقوں پہ قبضہ کریں گے۔ اب اگر آپ ان کا ترجمہ کریں، اب اگر آپ اس کو بڑے ڈیٹیل انالیسس کا کریں، برڈ آئی ویو دیکھیں، تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ افغان طالبان جو ہیں اور بھارت نے پاکستان کے خلاف اعلان جنگ کر ڈالا ہے، اور یہ ایک حملے کے طور پر اس کو دیکھا جا رہا ہے۔ یہ نیو دلی سے ایک بہت بڑی خبر ہے۔ اب پاک افواج کو جناب تیار رہنے کا حکم جاری کر دیا گیا۔ لیکن آج ڈی جی آئی ایس پی آر سے جب سوال ہوا ایئر اسٹرائکس کے حوالے سے، صحافی نے پوچھا کہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ انہوں نے کہا کہ دیکھیں ہم یہ اقدامات کرتے رہیں گے، اپنے عوام کی مال اور جان کی حفاظت کے لیے اقدامات کرتے رہیں گے۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری فورسز ہائی الرٹ کے اوپر ہیں۔ یہ صرف کل کی جو ایئر اسٹرائکس ہیں وہ آخری ایئر اسٹرائکس نہیں ہیں، یہ اس طرح کے آپریشن مزید تیزی آئے گی، بلکہ اس میں جاری رہیں گے، مزید جو ہے وہ تیزی کے ساتھ جاری ہوں گے، اور مزید افغانستان میں اس طرح کی کارروائیاں پھر ہوں گی۔ یہ آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے کیٹیگوریکلی کہتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری فورسز انڈین بارڈر پر بھی ہائی الرٹ پر ہیں، اور وہ افغانستان والے بارڈر کے اوپر بھی ہائی الرٹ پر ہے۔ تو یہ میں نے آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ فوج جو ہے اس کو تیار رہنے کا حکم دیا گیا کہ آپ کسی بھی وقت جو ہے بڑے حملے کی تیاری کریں، کہ بھارت جو ہے وہ افغانستان کے راستے بھی آ سکتا ہے، اور وہ اپنے بارڈر سے بھی پاکستان کے اوپر اٹیک کر سکتا ہے، اور پاکستان اس کے لیے تیار ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور استعمال پہ لازمی رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔